बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आज़ाद अकेडमी BJR। मंगा तासु ता द इस्लामिक चिल्ड्रन अकेडमी पशत मुखातिब यो पदे प्रोग्राम के मंगा द अंग्रेज़ी ग्रामर पुख्तू के तासु ता बयानो और कोशिश ता को च द खपल बिसात मुताबिक सुमरा मंग न के देशी नु तासु ल पुख्तू के द अंग्रेज़ी ग्रामर प बारा के च पोहा दरकड़े शो। अल्लाह दे वकड़ी च तासु ते इस्तिफादा वकई। मंगा पतेरो लेक्चरों के प क्लासेस बाने लगे हो एडजेक्टिवल क्लासेस और एडवर्बियल क्लासेस मंगा खड़ू और पहाड़ी के माँ कोशिश दा करे हो चे पयो यो लेक्चर के दा आगे आगा मुख्तलिफ चडेर किस्मुना वगैरह आगा पके बयान शे। नन मंगा द सबऑर्डिनेट क्लास चे मंगा बुनियादी और वायु चे सबऑर्डिनेट क्लास पदरी किस्म भी यो एडजेक्टिव क्लास, एडजेक्टिवल क्लास, बल एडवर्बियल और बल नाउन क्लास। नो एडजेक्टिवल क्लासेस और एडवर्बियल क्लासेस मंगड़ी दी नन बमंगा नाउन क्लास बाने खबर को राजी दे सेंटेंसेस तजूब दे बोर्ड बाने नो बे मंग तलगा आसानिश दे अवलनी सेंटेंस बाने कता सोचो कि आई एक्सपेक्ट अ प्राइज पदे के मंग सर यो नाउन इस्तेमाल शवे दे अ प्राइज दाचे कम दे अ प्राइज दाचे कम दे दा नाउन दे और दा ऑब्जेक्ट दे द वर्ब एक्सपेक्ट दलता सिर्फ यो वर्ड ऑब्जेक्ट दे यो अवगा नाउन दे मंगा दा वायु च द नाउन फंक्शन बपे यो सेंटेंस की दाई ची या बा सब्जेक्ट या बा ऑब्जेक्ट द नाउन द देना बगैर बल इस किस्म फंक्शन निश्ता हर हगा वर्ल्ड हगा प हर यो किस्म वर्ड ची हुई खो का फ़र्ज़ का अगर यो सेंटेंस के सब्जेक्ट हुई या ऑब्जेक्ट हुई नो इट मीन्स चे दा फंक्शन कई द नाउन जका चे दगा फंक्शन द नाउन दे नो लिहाजा आगे तो मंगा नाउन वायु दलता के प्राइस चे दे दा देम नाउन फंक्शन इन द नाउन दे और दलता ऑब्जेक्ट दे बली तराजू आई एक्सपेक्ट टू गेट अ प्राइस उस पदी के द एक्सपेक्ट ऑब्जेक्ट चे दे नो दा दे द यो नजियात वर्ड्स दी अबरा के खो यो वर्ड दे प्राइस दल तक डीर दी टू गेट अ प्राइस यानी दा फ्रेज दे खुद दल तक दा फ्रेज दे फंक्शन हो को द आख प्राइस द आग यो वर्ड नाउन नो लिहाजा दा चे कम दे द ऑब्जेक्ट दे द वर्ड द वर्ब एक्सपेक्ट और दे फंक्शन हो को द नाउन और दलता ऑब्जेक्ट दे नो लिहाजा दे तो मंगा नाउन फ्रेज वायु उस दे लान दे सेंटेंस तरह कुजीगो आई एक्सपेक्ट दैट आई शैल गेट अ प्राइज दैट आई शैल गेट अ प्राइज उस दा पदे के मंगा सोच को नु दा पदे के खपल सब्जेक्ट दे आई और खपल वर्ब लरी गेट और मंगा वायु च दियो दे सेंटेंसेस हागा हिस्सा च हागा खपल सब्जेक्ट और खपल वर्ब बोलरी नु तागे तब मंगा क्लास वायु नु लिहाजा दा क्लास दे दा बरा फ्रेज जको च पा आगे के सब्जेक्ट खुशता खो वर्ब पकिश्ता खो सब्जेक्ट पगिनिश्ता पदे के सब्जेक्ट हमश्ता वर्ब हमश्ता नु लिहाजा दा क्लास दे उस दल का दे क्लास हम सशे शो दा एक्सपेक्ट सशे मुतवक़्क़ी दे हम दा टोल शे मुतवक़्क़ी दे चिकम दा क्लास बयान इनाम गटल नो लिहाजा दा वन क्लास ऑब्जेक्ट शो द वर्ब एक्सपेक्ट चिकल दा वन क्लास ऑब्जेक्ट शो द वर्ब एक्सपेक्ट नो मंगा वायु चे ऑब्जेक्ट बयो नाउनी नो लिहाजा दलता दे क्लास फंक्शन हो द नाउन चे द नाउन फंक्शन हो को नो लिहाजा मंग बवायु चे दा नाउन क्लास दे तब मंगा नाउन क्लास वायु मजीद राजू च दालग नूर वाज़ेह शी पदे कता सेंटेंसेस था व्हाट ही सेड वाज ट्रू पदे के जमंग सरदा यो क्लास व्हाट ही सेड मंगा वायु च प सेंटेंस की यो सब्जेक्ट भी और यो प्रेडिकेट भी सब्जेक्ट यानी यो वर्ड भी च हागा मंगा बयानो और प बाकी सेंटेंस के बेदागे मुतालिक खबर को नो दा कम वर्ड चे सशे या सड़े या जे या बल से बयान ही द कम प बारह की खबर कीगी द कम प बारह की खबर कीगी नो दगा वर्ड चे किमी दगा द सब्जेक्ट ही और सब्जेक्ट ब हमेशा द पारा नाउनी उस दलता मंगा गुरु चिपदी जुमला के सब्जेक्ट कम यो दे वाज ट्रू रिश्तिया दाखो अब दगशो प्रेडिकेट शो दाखो खबर द वशवा दा खबर द चाप मुताबिक वशवा व्हाट ही सेड द दे मुताबिक वशवा सच वेले शिविदी दागे नो लिहाजा दा वन चकम दे नो दा सब्जेक्ट शो द दे सेंटेंस खुदा यो क्लास दे जका च दा खपल सब्जेक्ट और खपल वर्ब लरी
نو لہٰذا چې خپل سبجیکټ او خپل ورب لري نو دا یو کلاس دی او سبارډینیټ کلاس دی. اوس دې دلته کې فنکشن وکړه د سبجیکټ د دې جملې د سبجیکټ کار یې وکړه او سبجیکټ چونکې به ناوني نو دې فنکشن وکړه د ناون نو لہٰذا دې ته به موږ ناون کلاس وایو. There is no meaning in what you say. What you say. په دې کې که موږ پې سوچ وکړو نو what you say دا زموږ سره یو کلاس دی. what سبجیکټ دی یو سبجیکټ دی او say چې کوم دی دا یې ورب دی. نو لہٰذا خپل سبجیکټ خپل ورب لري نو لہٰذا دا چې کوم دی دا څه شی دی دا کلاس دی. خو دا کلاس دلته آیا سبجیکټ دی که آبجیکټ دی نو موږ ګورو there is no meaning. اوس دلته کې خو آبجیکټ ته یو قسم لا کمپلیمنٹ ویلی شي چې هغه دی میننګ دی نو دا بیا څه شی جوړیږي نو دې ته موږ وایو چې دا آبجیکټ دی د څه شي د پریپوزیشن ان. مخکې موږ ویلو چې د پریپوزیشن پسې وروستو چې کوم دغه راځي کوم ورډز او دغه راځي نو هغه د هغه پریپوزیشن آبجیکټ وي او آبجیکټ به همیشه دپاره ناون وي. نو لہٰذا دلته دا کلاس خو آبجیکټ شو د پریپوزیشن ان نو لہٰذا فنکشن یې وکړه د ناون نو چې د ناون فنکشن یې وکړه نو دې ته به اوس موږ وایو چې دا ناون کلاس دی. د لاندې سنټنس ته راکوزیږو دیٹ سټیټمنټ دیٹ یا the statement that you found money will not be believed. The statement that you found money په دې کې اوس موږ سره کلاس دی that you found money دا د یو غټ سنټنس یوه حصه ده سبجیکټ لري ورب لري نو لہٰذا دا یو کلاس دی. خو دلته دې دغه څه وکړه دا فنکشن یې څه وکړه دې فنکشن دا وکړه چې دا د چونکې د دې ناون په ځای استعمال شو دا غونډ هغه سټیټمنټ چې کوم دی نو کم سټیټمنټ دی هغه غونډ سټیټمنټ دا سټیټمنټ دی لکه د دغه سټیټمنټ چې کوم دی دغه پوره سټیټمنټ دلته کې بیان شو نو د ناون ځای ونیو نو چې د ناون ځای ونیو نو لہٰذا موږ به وایو چې دا ناون کلاس دی. اگر چې په دې کې ناون شته سټیټمنټ نو دلته کې بیا موږ دا وایو چې لکه دا خو یو قسم لا د سټیټمنټ ناون په باره کې زیاتې معلومات راکړل نو ایجکټایول کلاس دی. خو لکه دلته کې د هغه پوره ناون یا پروناون په ځای استعمال شو هغه سټیټمنټ هغه بیان چې کوم بیان دی د هغه بیان په ځای باندې استعمال شو د هغه لپاره چې کوم ناون یا پروناون استعمالیږي نو لہٰذا دې ته موږ وایو چې دا د ناون په ځای استعمال شو نو دا ناون کلاس دی. His great fear is that he may fail. اوس په دې کې چې موږ کله ګورو نو که دا سنټنس موږ په من نیم کو his great fear is لکه دې ځای پورې دا مین کلاس دی پرنسپل کلاس دی دغه دی دا انډیپنډنټ کلاس دی. خو که موږ وګورو نو د دې دغه چې کوم دی دا سبجیکټ خو his great fear دی خو د هغې نه وروستو از ورب دی او دای از پریډیکیټ دی سوري his great fear دای سبجیکټ دی از پریډیکیټ دی خو دا پریډیکیټ انکمپلیټ دی. که موږ دیٹ هی مے فیل که دا سره ملګري نه کړو نو دا پریډیکیټ کمپلیټ کیږي نه هغه مطلب پوره نه واضح کیږي پریډیکیټ انکمپلیټ دی. نو چې کله پریډیکیټ انکمپلیټ وي او دا به همیشه دپاره د انټرانزټیو ورب نه وروسته وي. د پریپوزیشن پسې چې کوم کلاس راځي ناون کلاس ایز آبجیکټ اف پریپوزیشن نو دا هم اکثر د انټرانزټیو ورب سره او دا قسم چې هغه انکمپلیټ پریډیکیشن چې کله کمپلیټ کوي کمپلیشن اف انکمپلیټ پریډیکیشن کوي پریډیکیټ کوي نو هغې ته موږ چونکې دا کمپلیمنټ دی دلته کې او دغې ته موږ بیا کمپلیمنټ وایو چې کله کمپلیټ دغه چې کوم وي پریډیکیټ انکمپلیټ وي نو چې کوم ورډ یا فریز یا کلاز یې کمپلیټ کي نو هغې ته موږ کمپلیمنټ وایو او کمپلیمنټ هم همیشه دپاره ناون راځي
नाउन हुई बल्कि ज़रूरी नहीं कि हमेशा द पर हुई एडजेक्टिव्स हम कम्प्लीमेंट्स हुई दसे न नहीं वाज सिर्फ दगई खो लका दल तक दे फंक्शन द नाउन हो का नो लिहाजा दान चकम दे दावन नाउन क्लास दे तो मंग नाउन क्लास हुआ लिहाजा द देना मंग पयुव नतीजा और रसीदुर दे टोलना चिकमंगे न छोड़ रो बासु न सिंपली मंगा बा नाउन क्लास संग पेजनु द अल्फाजो हागा मजमुआ प यो गट सेंटेंस द यो कम्प्लेक्स सेंटेंस से वा हिस्सा खपल सब्जेक्ट और खपल ऑब्जेक्ट खपल वर्ब बोलरी नो आगे तब मंगा क्लास वायु जो दगा सुबार्डिनेट क्लास दे वो दगा सुबार्डिनेट क्लास का फ़र्ज़ का द यो सेंटेंस के फंक्शन कई द नाउन फंक्शन कई नो मंग बा आगे ता द नाउन क्लास वायु उस दगा नाउन फंक्शंस लगा दगा संग कई या बर द सेंटेंस सब्जेक्ट हुई या बे ऑब्जेक्ट हुई लगा टोल नकाठा खबर खुदा दा या बे सब्जेक्ट हुई या बे ऑब्जेक्ट हुई और या बा कम्प्लीमेंट हुई न चक्कला पदे हैसियत के इस्तेमाल शो न दे खारो कद नाउन न लिहाजा दे तमामंगा नाउन क्लास वायु नु उस राजू देला चले खराता एक्सप्लेन शी पदे अवलानी सेंटेंस के चिदा मंग गुरु दे आई शैल गेट अ प्राइज दा चूंकि ऑब्जेक्ट दे द वर्ब एक्सपेक्ट नो मंग वेले शू चे ऑब्जेक्ट ऑफ वर्ब दा द यो ट्रांजिटिव वर्ब ऑब्जेक्ट दे नो नाउन क्लास बा हमेशा द पारा द यो नाउन द यो ट्रांजिटिव वर्ब द ऑब्जेक्ट पे हैसियत इस्तेमाल शवी या व्हाट ही सेड was true सशे ट्रू what he said नदल तदा चूँकि सब्जेक्ट दे दा खबर दे पर बारा के वशवा नो लिहाजा दा इदल तक सब्जेक्ट दे नो मंग बे दावेले शू चे नाउन क्लास बा द यो सेंटेंस द सब्जेक्ट पे हैसियत पानी या इस्तेमाल शवी या देयर इज़ नो मीनिंग इन व्हाट यू से दलता चूँकि द प्रीपोजिशन एन ऑब्जेक्ट दे नो लिहाजा मंग दावेले शू चे नाउन क्लास बा द प्रीपोजिशन द ऑब्जेक्ट पे हैसियत माने हम इस्तेमालेगी दैट स्टेटमेंट दैट यू फाउंड मनी देता मंगवायो एन अपोजिशन टू अ नाउन और प्रोनाउन चे द हगे पा हगजे इस्तेमाल शी द नाउन या द प्रोनाउन पसे द हगे जे उनिसी द हगा नाउन या प्रोनाउन जे उनिसी नो लिहाजा दगबम चूँकि दगबम द नाउन फंक्शन कई नो दगे तमामंगा नाउन क्लास वायु और बलदा चे एस कम्प्लीमेंट पे यो सेंटेंस के दा एस कम्प्लीमेंट में इस्तेमालीगी लेकर बदे आखिरी सेंटेंस के चले नो लिहाजा दा द नाउन क्लास पहचान दे और नाउन क्लास दगे तो वही थैंक यू वेरी मच